औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुन ली वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलावातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्सा व फ़ी कुल्ली साआ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तु व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने अल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ सवार नफ्स कैसा होना चाहिए से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म बयान करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamulauliya.com से फ्री इंस्टॉल कर सकते हैं। नफ्स लवामा का खासा क्या है? बेहतरीन ज़ादेराह क्या है? अल्लाह ने नफ्स किस लिए अता किया है? रूह पर नफ्स के क्या असरात पड़ते हैं? नफ्स अमारा से जंग हारना इंसान को कहाँ पहुँचा देता है? नफ्स लवामा का खासा तकवा है। दोस्तों, नफ्स लवामा की अल्लाह ने कसम खाकर बताया कि इसको पाकीज़गी का वो मुकाम हासिल हुआ जहाँ से नजासत से पाक हो गया। लिहाजा हमारा हदफ भी तकवा होना चाहिए, जो नफ्स लवामा का खासा है। जब यह अपने इंतहाई कुर्ब की तरफ जाता है तो इसमें परहेज़गारी और तकवा पैदा हो जाता है, क्योंकि इस दुनिया में नफ्स का बेहतरीन ज़ादेरा तकवा ही है। इसीलिए साहिबान ईमान का खासा ये है कि वो मुत्तकी हो जाए। तकवा क्या है? इमाम अली अलैहिस्सलाम जहाँ अमीरुल मोमिनीन हैं वहाँ इमामुल मुत्तकीन भी हैं, यानी मुत्तकियों के इमाम हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि ज़ालिकल किताबु ला रैबा फ़ीही हुदल लिल मुत्तकीन, इस किताब में ऐब नहीं है और हदायत है मुत्तकीन के लिए। ये कौन सी किताब है? क्योंकि लफ्ज़ अल किताब में अल से किताब से कबल आया है, यानी ख़ास किताब है। ये वही किताब है जिसकी तालीम सिफ़त रहमानियत के मातहत दी गई है, यानी अर्रहमान अल्लमल कुरान। अल्फाज मकतूबी यहाँ मुराद नहीं है, बल्कि हकीकत किताब की बात हो रही है जिसका ताल्लुक़ बातन मुस्तफ़ा से है, यानी नूर मुस्तफ़ा इस कदर नूरानी और हकीकत तकवा की असल है कि अल्लाह कुल कुरान वल किताब का इल्म तालीम दे रहा है। अब इसी की हकीकत नूर अली का बातनी मर्तबा आला है। लिहाजा कुल आलमीन में आपका शर्फ है कि आपको इमामुल मुत्तकीन का खिताब अता हुआ। दोस्तों, असरार व गैब, ज़ाहिर व बातिन, रमूज़ व कनाया, मोजज़ात व कमालात इसी हकीकत अल किताब के खसाइस हैं। अब जो भी इस अल किताब से हदायत लेना चाहता है उसके लिए मुत्तकी होना मेरिट करार दिया गया है, यानी साबित हुआ कि हर शय के फ़ना होने के बाद बंदे के दामन में बेहतरीन सामान तकवा है। नफ्स लवामा तकवा को पाने के लिए अमाले सालेह बजा लाता है। अल्लाह ताला शाह फरमाता है कि बंदों में से एक बंदा ऐसा है जो रज़ाए इलाही के लिए नफ्स को बेच देता है। ये आयत मुबारका शब हिजरत मौला अली के बिस्तर रसूल पर सोने के बाद नाजिल हुई। इस आयत में कुछ अहम बातें हैं। अव्वल नफ्स का बेच देना, दोम रज़ाए इलाही का हसूल, सोम नफ्स इलाही करार पाना, चहारम रज़ाए इलाही का मालिक होना, पंजम मयारे नफ्स इलाही करार पाना, शशम नफ्स अली इस कदर अल्लाह की बारगाह में पसंदीदा हुआ कि अल्लाह ने उसको अपना नफ्स करार दिया। इमाम अली इंसान कामिल और नमूना कामिल के मुकाम पर फाइज हैं, लिहाजा नूर अली नूर इलाही से मश्तक हुआ है। आप तो अल्लाह के वली मुतलिक और खलीफतुल्लाह हैं, इसीलिए नफ्स अली अज़ली और अब्दी लिहाज से अल्लाह से मंसूब है। तो फिर इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने ये इरशाद क्यों फरमाया कि बंदों में से एक बंदा अपना नफ्स बेचता है अल्लाह की रज़ा के इवज़? दोस्तों, नफ्स इंसान के अंदर हयात का मूजिब है, इसीलिए पूरे कुरान मजीद में कहीं भी रूह और जिस्म को जायका मौत चखने की बात नहीं हुई, बल्कि नफ्स ही को वजह मौत व हयात सिर्फ इस दुनिया में करार दिया गया। इसलिए नफ्स इंसानी हर लिहाज से इंतहाई अहम रुकन है। जब तक रूह नफ्स के साथ वासिल न हो, ये रूह एक बेनियाज तायर है,
کیونکہ روح طالب علم ہے، جوہر عقل سے مزین ہے اور صاحب ملکوت ہے۔ ارادہ روح میں جنم لیتا ہے، اس کے تمام قوا ایک دوسرے کے الگ الگ عضو کے محتاج نہیں۔ جب یہ دیکھتی ہے تو روح عین آنکھ بن جاتی ہے، جب سنتی ہے تو سماعت بن جاتی ہے، اور جب پرواز کرتی ہے تو وہی نور جو اس روح کے جوہر میں پایا جاتا ہے، اسی کے اندر ساری قوتیں عین نور بن کر روح امری کہلاتی ہیں۔ اسی لیے خالق نے اس امر کے اندر تمام کمالات کو یکجا کیا۔ جبکہ بدن دیکھنے کے لیے آنکھوں کا محتاج ہے، سننے کے لیے کانوں کا، بولنے کے لیے زبان کا، چلنے کے لیے قدموں کا محتاج ہے۔ اس کے تمام اعضاء و آلات ایک دوسرے کے نعم البدل بھی نہیں ہو سکتے۔ ایسا نہیں کہ اگر آنکھیں اندھی ہو جائیں تو انسان اپنے کانوں سے دیکھنے لگ جائے، اور اگر بہرے ہو جائیں تو انسان اپنی آنکھوں سے سننے لگ جائے، مگر یہ وجود انسانی کا پست ترین و ادنا رکن جس کو عالم مادہ سے مناسبت ہے، لیکن روح دیکھنے، سننے اور بولنے کے لیے محتاج آلات و اعضاء نہیں ہے۔ وہ ایک نور امر ربی ہے کہ جس سے دیکھا، سنا، بولا اور پرواز کیا جاتا ہے۔ لیکن نفس کا کیا کہنا کہ جو مناسبت روح سے ہم آہنگ ہو جائے تو کیفیات روحی و اتصال نورانیہ کی وجہ سے روح کا ہم سفر بن جاتا ہے۔ لہذا نفس روح کی نسبت کم لطیف ہوتا ہے، اور یہ بھی اپنے ہر امر میں جسم کی طرح محتاج نہیں ہوتا، مگر کمال میں احتیاج رکھتا ہے۔ اسی لیے دنیا کو ایسی امتحان گاہ قرار دیا گیا ہے کہ جہاں نفس کو بھرپور موقع فراہم کیا گیا ہے تاکہ وہ اعمال صالح یا بدی کی طرف مائل ہو جائے، اور جس کے اثرات روح پر پڑتے ہیں۔ اب اگر نفس صبر کا مظاہرہ کرتا ہے تو اس کے اثرات اس قدر اعلیٰ ہوتے ہیں کہ اللہ کی معیت ہمیشہ صابرین کے ساتھ ہوتی ہے، اور بے صبری وجہ کثافت نفس و کم علمی ہے۔ لہٰذا انسان نفسی چاہے تو بلندی کی طرف ترقی کر سکتا ہے اور مشاہدہ ملکوتیت بھی کیا جا سکتا ہے۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ نے نفس اس لیے عطا کیا ہے کہ انسان اس کو خیر محض کی طرف اتصال کرے، جبکہ ملائکہ کو اللہ نے اپنے نور سے خلق کیا اور وہ خیر محض ہیں۔ ان کے لیے شر سے تصادم کا امتحان نہیں لیا گیا، اس لیے وہ جن درجات پر تکوینی لحاظ سے خلق ہوئے ہیں انہی درجات عالیہ پر فائز ہیں۔ درجات میں کمی یا زیادتی کا امکان موجود نہیں ہے، وہاں نفس نہیں ہے۔ جہاں انسان کو ملائکہ والی روح امری عطا کی، وہاں نفس بھی دیا تاکہ صاحب مسجود ملائکہ قرار پائے اور مقام خلیفہ الہی ہو۔ اس لیے انسان کا نفس جب صاحب ایمان ہوتا ہے تو وہ فرشتوں سے افضل ہوتا ہے، ملائکہ ان کے خادم ہوتے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فرشتے ہمارے اور محبوں کے خادم ہیں۔ یہ نفس ہی ہے جو ترقی کرتا ہوا سلمان فارسی کے مرتبے پر اور کبھی میثم تمار بن گیا۔ دوستو، یہ نفس نعمت الہیہ ہے کہ جس کے ذریعے انسان اعلیٰ مراتب پر فائز ہو جاتا ہے۔ اس لیے اللہ نے اس نفس کو روح کا ظرف قرار دیا ہے اور بدن کا مظروف قرار دیا ہے۔ یہ روح کا مکان اور اس کا مکین طائر لاہوتی ہے۔ ہمارا مقصد روح کے اوپر اثرات نفس بیان کرنا ہے۔ کیا آپ سوچ سکتے ہیں فرعون کے نفس نے اس کی روح کو بھی فرعون بنا دیا؟ اس کی شقاوت قلبی اور غرور اور تکبر اس کی ہلاکت کا باعث بنا۔ یعنی یزید ملعون کا نفس کس قدر شکی، مغرور اور شریر تھا کہ جہاں اس کی روح متی نظر آئی تو نفس اس کو بھی لے ڈوبا۔ تو اس کی وجہ نفس امارہ کی پست ترین حالت ہے جو انسان کو شکی بنا دیتی ہے۔ اس لیے دنیا کے شکی اور ملعون افراد کی فہرست پر غور کرے تو معلوم ہوگا کہ انہوں نے اپنے اندر نفس امارہ کی جنگ کو ہارا ہے۔ اب یہ قیامت تک کے لیے مہر یافتہ افراد کہلائیں گے۔ ان میں کچھ ایسے بھی ہیں جو ائمہ ضلال کے عہدے پر فائز ہوئے۔